बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल हक मजीद है और मैं पेशे के एतबार से एक अकाउंटेंट हूँ। मेरी हॉबीज़ में से सबसे ज़्यादा डोमिनेंट हॉबी बुक रीडिंग है और मैं ये चाहता हूँ कि जितनी बुक्स अभी तक मैंने पढ़ी हैं उनका एक शॉर्ट रिव्यू बनाकर आपकी खिदमत में पेश करूँ। आज जिस बुक का रिव्यू मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ वो 48 लॉस ऑफ पावर का दूसरा प्रिंसिपल, नेवर पुट टू मच ट्रस्ट इन फ्रेंड्स, लर्न हाउ टू यूज़ एनिमीज है। इस लॉ को डिफाइन करते हुए रॉबर्ट ग्रीन मिड 9th सेंचुरी की मिसाल लेता है बैजेंटाइन एम्पायर से, जब वहाँ पर माइकल नामी एक लड़का हुकूमत करता था। उनकी वालदा थियोडोरा और थियोक्टिस्टस उनके लवर अपने अफेयर्स की वजह से उस सल्तनत से निकाले गए और बाद में उन्हें एग्जीक्यूट किया गया। माइकल के चाचा बार्डस ने माइकल को तख्त नशीन करने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा किया। वो बड़ा मिलिट्री माइंड था और उसने माइकल को इंस्टॉल किया वहाँ पर और उनको इंथ्रोन किया। जिस तरह के हालात में माइकल को इंथ्रोन किया गया था तो वहाँ पर उनके एलाइज बहुत कम थे। बार्डस क्योंकि एक बहुत पावरफुल मिलिट्री लीडर था और बड़ा श्रीव्ड आदमी था, उसने अपने असर रसूख से, अपने रोब और दबदबे की वजह से माइकल की हुकूमत वहाँ पर कायम की हुई थी, लेकिन वहाँ पर उनके दुश्मन बहुत थे, तो जिसकी वजह से माइकल को ये बताया गया था कि वो किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकता। एक दिन माइकल क्योंकि घुड़सवारी का बड़ा शौकीन था, वो अस्तबल में गया। अस्तबल में जाके वो कुछ घोड़े देख रहा था तो उसकी दोस्ती एक लड़के बासिलियस से हुई। बासिलियस बहुत काबिल नौजवान और ख़ूबसूरत नौजवान था और तकरीबन हम उम्र भी था माइकल का। उन दोनों की बड़ी अच्छी गहरी दोस्ती हुई। एक मरतबा बासिलियस ने माइकल की जान भी बचाई, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सारे इनाम और इकराम दिए गए। बाद में आहिस्ता आहिस्ता बासिलियस को अहम पोजीशंस दी गई हुकूमत की। क्योंकि माइकल बासिलियस को बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था तो उसकी वजह से उसे नवाज़ता भी बहुत था और उनकी सैलरीज डबल ट्रिपल उसने कर दी थी। एक मरतबा बासिलियस ने माइकल के कानों में ये बातें डालनी शुरू कर दी कि बार्डस जो माइकल का चाचा है वो अपनी हुकूमत कायम करना चाहता है और वो अपने भतीजे का कत्ल करना चाहता है और हुकूमत पे काबिज़ होना चाहता है। माइकल ने कहीं मार ये चीज़ इग्नोर की, लेकिन क्योंकि ये उसकी बेस्ट फ्रेंड की तरफ से था तो वो इस चीज़ को सीरियस लेने लगा और एक दिन मौका पाके बार्डस का कत्ल करवा दिया गया। बार्डस को मार देने के बाद जो सबसे ज़्यादा ट्रस्टवर्दी फ्रेंड माइकल को हो सकता था वो बासिलियस था। बासिलियस को माइकल ने अपना जर्नल बनाया और मुल्क के मुख्तलिफ उमूर में उनको फ़ैसला साजी का इख्तियार दिया गया। कुछ अरसे के बाद माइकल की ताकत घटती रही और बासिलियस की ताकत बढ़ती रही और किंग माइकल अपनी अय्याशियों की वजह से मकरूज़ होता चला गया। फिर एक दिन उसने बासिलियस से दरख्वास्त की कि वो उसे कुछ उधार दे, तो बासिलियस ने उसे उधार देने से मना कर दिया। बादशाह को ये एहसास हुआ कि उसने जो बासिलियस पर मेहरबानियाँ की थीं और उसको नवाजा था वो उसकी सबसे बड़ी गलती थी। और कुछ अरसे के बाद फिर किंग माइकल को ये भी पता चलता है कि बासिलियस ने बार्डस को मरवाने के लिए सबसे अहम किरदार अदा किया। उसने झूठ बोला और ये चाहा कि माइकल बार्डस अपने चाचा को मरवा के बासिलियस को जर्नेली का ओहदा दे, जिसको माइकल ने अपनी गलतफहमियों की वजह से पूरा किया और बासिलियस को वो ओहदा दिया। अब बासिलियस उसके ख़िलाफ़ हो गया और फिर कुछ अरसे के बाद बासिलियस ने ही किंग माइकल को मरवाया। जब किंग माइकल को कत्ल किया जा रहा था तो उस वक्त वो दूर खड़ा अपने दोस्त को मरता हुआ देख के मुस्कुरा रहा था और फिर अगले ही दिन बासिलियस ने किंग माइकल के जितने भी लॉयल फ्रेंड्स थे उन सबको कत्ल करवा दिया। इस वाक़े की इंटरप्रिटेशन करते हुए रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि दोस्त पर एहसानात का मतलब ये नहीं होता कि वो दोस्त
اس کا بدلہ بھی آپ کو احسانات سے چکائے. کیونکہ جب آپ دوستوں پر احسان کرتے ہیں تو دوست سمجھتا ہے کہ آپ نے کوئی مہربانی ان پر نہیں کی، بلکہ آپ کا یہ ایک فرض تھا، اس فرض کو آپ نے نبھایا ہے. اور جبکہ دشمنوں کے ساتھ اگر آپ کوئی اسی طرح کا نرم رویہ برتاؤ رکھتے ہیں تو وہ آپ کا احسان مانتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ آپ نے کوئی ریٹرن ان کو نہیں دینا تھا، آپ نے جب ریٹرن ان کو دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے مہربانی کی ان پر. Never put too much trust in friends, learn how to use enemies. اس لا کی آبزرونس کو ڈیفائن کرتے ہوئے رابرٹ گرین مڈ 10th سینچری کی مثال لیتا ہے. جب ہن ڈائنسٹی بہت بری طرح شکستہ تھی تو اس دوران چاؤ کوان ین کے نام سے ایک امپیرر سنگ بنا اور اس نے اپنی بادشاہت قائم کی. وہ کرتا یہ تھا کہ بجائے اپنے دشمنوں کو تباہ و برباد کرنے کے، دشمنوں کے ساتھ ملتا تھا اور ان کے ساتھ ڈیلز کرتا تھا، ان کے ساتھ کام کرتا تھا اور ان کو اپنی ریاست کے اہم عہدے دیتا تھا. ہن ڈائنسٹی کا آخری چشم و چراغ کنگ لیو چاؤ کے اگینسٹ بہت بری طریقے سے ہار گیا اور شکست ہونے کے بعد کنگ چاؤ نے بجائے یہ کہ کنگ لیو کو قتل کرنے کے، اس نے اسے مدعو کیا اپنے مہمان خانے میں اور اسے شراب پیش کی اور اسے کیبنٹ کا اہم رتبہ دیا. جب کنگ لیو کے سامنے شراب پیش کی گئی تو کنگ لیو بڑا گھبرایا. وہ یہ سمجھتا تھا کہ شاید شراب میں زہر ملا دی گئی ہے اور وہ پھر کنگ چاؤ کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کے ملک میں غداری کی سزا موت ہے، مگر میں آپ سے معافی کا خواستگار ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے معاف کر دیں، لیکن میں آگے آپ کا لائل رہوں گا. تو کنگ چاؤ اس بات پر مسکراتا ہے اور شراب کا پیالہ اپنی طرف کھینچتا ہے اور اسے پیتا ہے. پینے کے بعد وہ کنگ لیو کی طرف دیکھتا ہے، بولتا ہے کہ اگر میں نے تمہیں مارنا ہی ہوتا تو میں تمہیں بہت پہلے کا مار چکا ہوتا، تمہیں یہاں کیوں بلاتا، اپنی کیبنٹ کا حصہ کیوں بناتا تمہیں. میں چاہتا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ رکھوں اور ہم جو ہے وہ اس ریاست کو مزید مضبوط سے مضبوط تر بنائیں، بجائے یہ کہ ہم آپس میں دشمنی اور بیر پالیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میری کیبنٹ کا ایک اہم عہدہ سنبھالیں اور ہم اسی طرح اپنی حکومت کو کنٹینیو کریں. جس کی وجہ سے کنگ لیو نے بادشاہ چاؤ پر اعتبار کرنا شروع کیا اور وہ عمر کے آخری دم تک کنگ چاؤ کا وفادار رہا. اسی طریقے کا ایک واقعہ اس بک میں رابرٹ گرین نے مینشن کیا ہے بوناپارٹ کے حوالے سے. جب مائیکل بوناپارٹ جنگوں میں تیزی سے جیت رہا تھا تو اس کا ایک فارن منسٹر ٹیلرانٹ جو بہت ہی قابل اور زیرک آدمی تھا، وہ نپولین کے خلاف جال بننے شروع کرتا ہے. تو وہ اس جال بننے میں بہت بری طرح گو کہ ناکام ہوتا ہے، لیکن پھر وہ اپنے سب سے بڑے دشمن اور حریف جوزف فوشے کو اس جرم میں شامل کرتا ہے کہ وہ نپولین کے خلاف بغاوت کرے، کیونکہ دونوں کا انٹرسٹ یہ ہوتا ہے کہ نپولین تباہ ہو. لیکن وہ نپولین کو تباہ تو نہیں کر سکتے، لیکن ان دونوں کی جوڑی اتنی کارگر ثابت ہوتی ہے کہ جو آگے نپولین کو ہرانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے. طاقت کے اس قانون کو بتانے کا مقصد رابرٹ گرین کے مطابق یہ ہے کہ وہ آپ اپنے دوستوں پر زیادہ ٹرسٹ نہ کریں. آپ کا دوست آپ کو کسی نہ کسی موقع پہ دغا دے سکتا ہے. وہ اپنا احسان کا بدلہ احسان سے چکانے کا قائل نہیں رہتا. وہ سمجھتا ہے کہ کوئی مہربانی اس پر نہیں ہوئی، وہ اسے ایز گرانٹیڈ لیتا ہے. جبکہ اگر آپ دشمن کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رکھتے ہیں تو دشمن ہمیشہ آپ کا ٹرسٹ جیتنے کے لیے، آپ کی لائلٹی حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، اور وہ بجائے یہ کہ آپ سے دشمنی مول لے، آپ کا ٹرسٹ جیتنے کے لیے آپ پر بھی مہربانیاں کرتا ہے. اور آپ اگر اس پر مہربانی دشمن پہ کرنے لگتے ہیں تو وہ اسے احسان سمجھتا ہے، جس کی وجہ سے ایک اچھا ورکنگ ریلیشن شپ رہتا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ والٹیر نے کہا تھا کہ لاٹ پروٹیکٹ می فرام مائی فرینڈز آئی کین ٹیک کیئر آف مائی اینیمیز. اور ابراہم لنکن نے کہا تھا کہ you destroy an enemy when you make a friend of him.